बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और कभी आपने सोचा है कि समंदर के नीचे भी एक शहर बसाया जा सकता है? शहर भी वो जिसमें मिसाइल भी हों, ड्रोन्स भी हों और ऐसी मिसाइल कश्तियाँ भी हों, ऐसी बोट्स भी हों जो दुश्मन के तहस नहस कर दें तमाम बहरी जहाज़ों को। मैं सोचा करता हूँ कि कभी कभी कि ये आपने हरमज़ क्या है कि जिस पर अमेरिका अपना जहाज़ ले जाने को तैयार नहीं, फ्रांस आने को तैयार नहीं, बरतानिया ने हाथ खड़े कर दिए, कोई मुल्क जो है आपने हरमज़ में से गुज़रने को तैयार नहीं है। लेकिन पासदारान इनकलाब ने अब एक वीडियो जारी की है जिसमें यह दिखाया गया है कि अंडर वाटर ऐसा मिसाइल सिटी बनाया गया है जिसमें ना सिर्फ मिसाइल महफूज हैं यानी मिसाइल बोट्स महफूज हैं, बल्कि इसके अंदर ऐसे ड्रोन्स बोट्स भी हैं जो कि खुदकुश बोट्स हैं यानी कामाकाजी जिस तरह की बोट्स हैं। इनके अंदर मिसाइल फेंकने की भी सलाहियत है और फिर ख़ुद इनके अंदर भी बारूद भरा है जो किसी भी जहाज़ को तहस नहस कर सकता है। इससे पहले हमने अंडरग्राउंड मिसाइल सिटीज़ के बारे में जाना था। ये जानना था कि ईरान में ऐसी मिसाइल सिटीज़ हैं जिन तक अमेरिका का कोई ग्रेड बम जो है ऑफ यूएसए GBU जो है ना 72 ना 12 जो हैं वो नहीं पहुंच सकते। इसी तरह डोनाल्ड ट्रंप ने ये इतराफ़ किया कि वो उसके अफजुर्दा यूरेनियम तक नहीं पहुंच सकते, बहुत गहराई में है, ये भी बात सामने आ गई। और ऐसी ड्रोन फैक्ट्रीज़ भी हैं जो कि पहाड़ों के अंदर अंडरग्राउंड बनाई गई हैं। फिर हमने एक एयरपोर्ट का भी आपको एयरबेस का भी बताया आपको कि पहाड़ों के अंदर ही एयर बेसिस हैं जहाँ से जहाज़ निकल कर फ्लाई करके दुश्मन के साथ मुकाबला कर सकते हैं। और वहीं से आपको अर्श ड्रोन भी निकलते हुए तस्वीरें और अर्श ड्रोन के बारे में भी मैंने आज आपको बताया था। लेकिन ये एक नई चीज़ थी कि ऐसे कामाकाजी बोट्स जो कि ड्रोन्स का काम करेंगी, आप इसको शायद 136 का नाम दे लें, आप इसको और जो है अर्श 2 का नाम दे लें, कुछ भी नाम दे लें, लेकिन इनको समंदर के अंदर बहुत गहराई में बनाया गया है। ये ऐसी टनल्स हैं जो पानी से महफूज हैं और बॉम्ब से भी महफूज हैं, यानी इन पर कोई मिसाइल और कोई बॉम्ब जो है असर नहीं करेगा। स्टेल्थ टेक्नोलॉजी की ये बोट्स, जिनको कामाकाजी बोट्स या खुदकुश बोट्स कहा जा सकता है, जब पानी के अंदर से निकलती हैं तो फिर दुश्मन की तरफ बढ़ते हुए मिसाइल भी फायर कर सकती हैं और ख़ुद भी जाकर दुश्मन के जहाज़ से टकरा कर उसे पाश पाश कर सकते हैं। पासदारान इनकलाब ने इन टनल्स की या इन अंडरग्राउंड मिसाइल सिटीज़ का, जिनको आप समझ लें जो है अब उसको आश्कार कर दिया है, उसकी फुटेज जारी कर दी है। ये वो वजह है कि यूरोपियन ममालिक आपने हरमज़ आने से डर रहे हैं और यही वजह है कि अमेरिका चाहता है कि उसकी बोट्स आगे उसके जहाज़ आगे ना जाए, कोई और जहाज़ जो है यहाँ पर आए जिसको टेस्ट कर लिया जाए कि ये मिसाइल बोट्स कहाँ से निकलती हैं। एक बात ज़हन में रखिए, हमने जंग शुरू होने से पहले आपको ये बताया था कि 300 से ज़ायद मिसाइल बोट्स हैं ईरान के पास जो बहुत तेज़ रफ्तार हैं और उस पर लगे मिसाइल जो हैं किसी भी जहाज़ को स्वाम अटैक के ज़रिए तबाह कर सकती हैं। लेकिन अमेरिका ने अभी तक सिर्फ 8-10 मिसाइल बोट्स ही तबाह करने का दावा किया, बाकी कहाँ गई? आखिर सैटेलाइट्स हैं अमेरिका के पास, अमेरिका के पास आबदोज़े हैं, अमेरिका के पास जहाज़ हैं, अमेरिका के पास रडार्स हैं, सेंसर्स हैं, क्या कुछ नहीं है? पूरी टेक्नोलॉजी होने के बावजूद अमेरिका अभी तक ज़ेरे ज़मीन जो उसके मिसाइल सिटीज़ हैं वहाँ पर नहीं पहुँच सका, तो ज़ेरे समंदर कैसे पहुँचेगा? ईरान ने ये क्या तकनीक इस्तेमाल की है कि समंदर के अंदर भी क्या मिसाइल सिटीज़ बनाए जा सकते हैं? क्या इस तरह की भी कुछ तकनीक है कि समंदर और के अंदर आप अपने मिसाइल, जिनमें एक मिसाइल का नाम साइका है, जी हाँ साइका, एक उकाब को भी कहा जाता है, साइका है, उसको भी आप छुपा सकते हैं और आप अपनी बोट्स को भी छुपा सकते हैं। यहाँ तक इतलात हैं कि इनकी एक छोटी आबदोज़ गद्दीर जो कि बड़ी तादाद में ईरान के पास है, वो भी अभी तक इन्हीं टनल्स के अंदर महफूज हैं और इन टनल्स का रास्ता कहाँ से कहाँ निकलेगा कोई नहीं जानता। ये ज़ेरे समंदर फिर उसके अंदर फिर पहाड़ों के अंदर चली जाती हैं और वहाँ से ये फुटेज जो है पासदारान इनकलाब ने निकाली है। ये फुटेज निकालने का सिर्फ एक मकसद है कि ईरान के बताए हुए रास्ते के अलावा अगर कोई आपने हरमज़ में से गुज़रा
تو واپس نہیں جائے گا۔ اور ایران نے یہ ثابت بھی کیا ہے، اس نے نہ صرف آبِ ہرمز میں بلکہ مختلف بندرگاہ پر کھڑے جیسے UAE ہے، کویت ہے، بحرین ہے، قطر ہے، ان کی بندرگاہوں پر کھڑے اسرائیلی آئل جہازوں کو بھی یعنی تیل بردار جہازوں کو بھی تباہ کیا ہے۔ یہ میزائل بورڈز کی ویڈیوز دیکھنے لائق ہے، شاید میں آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر نہ کر سکوں گا کیونکہ یہ مختلف جگہوں پر سوشل میڈیا پر چل رہی ہوگی، لیکن ان کے تصاویر ضرور آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ ویڈیوز دیکھ کر میں خود حیران رہ گیا کہ کس تیزی کے ساتھ یہ سمندر کے اندر پہلے ٹنل میں اور پھر ٹنل سے سمندر کے اندر سفر کرتی ہیں اور تیزی کے ساتھ کسی جہاز کو بھی یا آبدوز کو نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ یہ ایک ایسی تکنیک ہے جو اس سے پہلے کسی اور نے نہیں اپنائی تھی، یعنی آج تک آپ نے بہت سارے انڈر گراؤنڈ جو گودام ہیں اسلحے کے، میزائلز کے، ڈرونز کے سنے ہوں گے، اور بہت ساری دنیا کے ملکوں میں ہوں گے۔ بہت سارے انڈر گراؤنڈ شہروں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سوئٹزرلینڈ کے پاس بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں انڈر گراؤنڈ گھر بنائے گئے ہیں تاکہ کسی حملے کی صورت میں وہاں لوگ چھپ سکیں۔ چین نے باقاعدہ ایک شہر جو ہے انڈر گراؤنڈ بسا رکھا ہے کہ ایٹمی حملے کی صورت میں لوگوں کو وہاں پر، بیجنگ کے قریب ہے یہ، لوگوں کو وہاں پر محفوظ کیا جائے۔ لیکن انڈر واٹر ایک ایسا میزائل سٹی بنانا جس کے اندر نہ صرف میزائل محفوظ ہوں، میزائل لانچرز محفوظ ہوں، بلکہ وہاں پر کاماکازی جو ہیں بوٹس یا ڈرونز، ان کو ڈرونز میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ ڈرونز کے متعلق ذہن میں آتا ہے کہ وہ ہوا میں فلائی کرتے ہیں، یہ پانی کے اندر سے نکلتے ہیں اور پھر دشمن جہازوں کی طرف موت بن کر ٹوٹ پڑتی ہیں۔ یہ کاماکازی بوٹس جو ہیں ان کو ریویل کر دیا ہے۔ 300 میزائل بردار بوٹس اس کے علاوہ ہیں، میزائل اس کے علاوہ ہیں، اور سمندر کے اندر موجود بارودی جو سرنگیں ہیں وہ بھی اس کے علاوہ ہیں۔ اب آپ بتائیں کہ ان حالات میں جب آبِ ہرمز کو ما سوائے ایران کے کوئی نہیں کھول سکتا، امریکہ یہ بات سمجھ گیا۔ امریکہ نے اسی لیے کہا کہ میں چلا جاؤں گا تو آبِ ہرمز جس کو کھلوانی ہے وہ کھلوا لے، ایران کی جو شرطیں ہیں وہ پوری کر لے۔ اور میں آپ سے ہر بار یہی بات کہتا ہوں کہ گلف پر اب ایران کا قبضہ ہے، وہ چاہے گا تو گلف تک دوائی پہنچے گی، وہ چاہے گا تو گلف کا تیل اور گیس جو ہے یہاں سے باہر جائے گی۔ آبِ ہرمز میں ایران کی مرضی کے بغیر اب کوئی نہیں جا سکے گا۔ یہ ایران نے قبضہ کیا ہے امریکہ اور اسرائیل کی اس حماقت کی وجہ سے، جس حماقت کے باعث انہوں نے ایران پر حملہ کیا تھا۔ یہ سوچا تھا کہ شاید ایرانی لوگ جو ہیں وہ باہر نکلیں گے اور اپنی حکومت کے خلاف جو ہے کھڑے ہو جائیں گے۔ کیا ان پورے دنوں میں، یعنی اب تو ان 40 دنوں میں آپ نے ایک مرتبہ ایران میں مہنگائی کی بات سنی؟ ایک لفظ آپ نے، پورا یورپین میڈیا تو اس پر لگا ہوا تھا نا، ایک کسی یورپین میڈیا کے اندر آپ نے یہ بات سنی کہ کوئی شخص کھڑا ہو کر کہتا ہو کہ مہنگائی ہے؟ وہاں لوگوں نے منافع کمانا ختم کر دیا ہے۔ ایران کے اندر جتنا اس وقت پرسکون تجارت ہو رہی ہے، ٹھیک ہے ان پر بام اور میزائلز برسائے جا رہے ہیں، اس کا جواب دینا پاسداران انقلاب کا کام ہے، وہ کس طرح سے دیتے ہیں، لیکن سمندر پر ان کی مکمل اجارہ داری ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو بات کہتے تھے کہ میں نے ان کی بحریہ ختم کر دی، آپ نے ان کی بحریہ ختم نہیں کی، نہ ہی آپ نے ان کی تمام بوٹس کو تباہ کی۔ سینٹ کام نے جو ویڈیو جاری کی تھی وہ چند ان ریپلیکا بوٹس کی تھی جن کو جان بوجھ کر کھڑا کیا گیا تھا تاکہ آپ کو نظر یہ آئے کہ یہ بوٹس میزائل بردار ہیں، آپ ان پر حملہ کریں اور اپنے میزائل ضائع کریں، اور جہاں سے آپ میزائل فائر کریں پاسداران انقلاب اس جگہ پر ایک کراس جو ہے لگا لیں کہ اگلا حملہ یہاں پر کرنا ہے۔ یہ جرالڈر فورڈ اور ابراہم لنکن جیسے جہاز واپس بھاگے ہیں نا زخمی ہو کر، اس کی بڑی وجہ یہی تھی کہ ایسے ریپلیکا کے ذریعے ٹریپ کیا گیا، اور اس ٹریپ کے باعث جو ہے میزائل کہاں سے فائر ہوتا تھا، رینج کیا ہے، اس کی سپیڈ کیا ہے، اور اس کے بعد اس کا فاصلہ کیا ہے، اس کو میجر کیا جاتا ہے اور میتھمیٹیکلی نکالا جاتا ہے کہ کون سا میزائل یا ڈرون جو ہے ان جہازوں تک پہنچ سکتا ہے۔ اسی لیے ایران جو ہے اس وقت آبِ ہرمز پر پوری طرح قابض ہے، اور آبِ ہرمز پر وہ ایک لمبے عرصے تک اب قابض رہے گا۔ ایران کا قبضہ صرف ایک ملک یہاں سے آبِ ہرمز سے ختم کرا سکتا ہے، اور وہ خود ایران ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی ملک کہے کہ وہ
ज़ोर ज़बरदस्ती के साथ असले के ज़ोर पर अपनी ताकत के घमंड में ये कब्ज़ा ख़त्म करा लेगा तो ये उसका वहम गुमान तो हो सकता है, इसमें हकीकत कोई नहीं है कि वो इसको ख़त्म करा पाएंगे। ये ख़त्म होने वाला नहीं है। अंडरग्राउंड मिज़ाइल सिटीज़ अंडर वाटर मिज़ाइल सिटीज़ जो हैं वो इस बात की निशानदही कर रहे हैं कि आपने हरमज़ अब सिर्फ़ ईरान की है और अमेरिका का टाइटैनिक जो है वो इसमें डूब रहा है। टाइटैनिक डूबते हुए की एक तस्वीर एक मीम के ज़रिए आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, जिसमें आप देखेंगे कि जिस तरह टाइटैनिक का हीरोइन को थामे बैठा था, डोनाल्ड ट्रंप भी डूबते हुए नेतन्याहू को उसी तरह एक फट्टे पर डालकर उसको जो है तसल्ली दे रहा है कि तुम डूबोगे नहीं। डूब गया सब कुछ, इनका घमंड, इनका सुपर पावर होना और इनके जिब्राल्टर फोर्ट और अब्राहम लिंकन अंडर वाटर मिज़ाइल सिटी। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।